अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज फिर एक और किताब उसी किताब के ऊपर एक और लेक्चर से हाजिर हूँ। एक लेक्चर ऑलरेडी इसमें मैं अपलोड करा चुका हूँ जो कि तारुफ इंट्रोडक्शन के तौर पे था। और जैसे कि आप पता है कि मेरे पास 5000 ज़्यादा कुतुब अमलियात मौजूद हैं, लेकिन 300 कुतुब वो हैं जो बिल्कुल लाजवाब किस्म की हैं। उनके ऊपर मैं अपने लेक्चर्स अपलोड करूँगा और साथ में सिखाऊँगा भी, बताऊँगा भी। एक पूरी सीरीज़ जारी है। सबसे पहले तो ये है कि आज थोड़ी सी मैं इस कुतुब के अंदर एक चैप्टर है किताबुल हुब का, मोहब्बत के अमलियात के बारे में, तो उसके बारे में जो है बात होगी और उसकी थोड़ी मैं आगाज़ में बताऊँगा। अभी क्योंकि इंट्रोडक्शन लेक्चर्स हैं सारे, हर चीज़ के बारे में इंट्रोडक्शन के तौर पर बताऊँगा। अब याद रखें कि मोहब्बत के बारे में दो बड़े अमलियात तो जो किए जाते हैं, एक तो पाकिस्तान और हिंदुस्तान के अंदर मैं हज़ारों ऐसे चैनल पर ऐड हूँ। मैं आपको ऐसे कई ग्रुप्स बता सकता हूँ फेसबुक के ऊपर। मैं ऐसे आमिल दिखा सकता हूँ जो औरतों के साथ फ्लर्ट करते हैं, यानी सेक्सुअल रिलेशन कायम करने के लिए झूठ बोलते हैं कि आप इस तरह का अमल हमारे साथ करें, ऐसा काम हो जाएगा। अगरचे किताबों के अंदर या बाज़ मज़ाहिब के अंदर ऐसा अमल भी है। मैं ये नहीं कहता कि वो आपको किताब दिखाएंगे, कहेंगे देखिए जी शैतानी अमलों में ये अमल होता होगा, लेकिन पहली बात है ज़रूरी नहीं कि उस अमल का जो रिज़ल्ट है वो 100% आपको मिले। सेकंड, ऐसा गंदा अमल करने की ज़रूरत आपको क्या है। नंबर थर्ड, ये आमलीन जो ये कर रहे हैं, आपको जानना चाहिए कि क्या उनको ये चीज़ों के बारे में इल्म है कि नहीं है। उन्हें खुद उस इल्म के बारे में पता नहीं होता, सिर्फ उन्होंने उसका नाम यूज़ करना है और औरतों के साथ फ्लर्ट करना है। 90% पाकिस्तान के अंदर ऐसे लोग बेनकाब हो चुके हैं, पकड़े जा चुके हैं, जो इस तरह के मंतर के अंदर पढ़ते हैं और औरतों को साथ जातियाँ करते हैं। और औरतें क्या करती हैं, हमने प्यार किया है जी, हमने शादी करनी है, शादी के लिए कोई भी अमल आप करें तो वो फिर कहते हैं जी ऐसा अमल होगा, आप लोग हमें मिलें और हमारे साथ ये सब कुछ अल्लाह माफ़ फरमाए। चलिए इस टॉपिक की तरफ आने से पहले तो कुछ एक वाक़या बताना पसंद करूँगा कि मेरी कॉलेज लाइफ की बात है। एक हमारे फ्रेंड था, अभी वो शायद सुनेगा तो हंसेगा थोड़ा। तो वो खड़ा हुआ था, मैं भी था, और हम अमलियात की सबसे पहले मैंने जिस बंदे से सन 2010-11 के अंदर सुना था कि अमलियात होती क्या है, तो उस बंदे की एक दुकान थी। वो अमामा शरीफ, परफ्यूम, तस्बीहें, जाय नमाज, कुरानी बुक्स, तफसीरी बुक्स, इस तरह की उसने दुकान डाल रखी थी। और वो वहाँ पर बैठता था और तवीज़ वगैरह भी साथ करता था, और इसका ये काम था, यानी वो अमलियात भी जानता था। तो हम इतना इसके ऊपर बिलीव नहीं करते थे, लिहाजा जो है हुआ इस तरह के हमारा एक फ्रेंड था, वो मेरे साथ खड़ा हुआ था। तो सामने से गली से लड़कियां गुजरी, कॉलेज की लड़कियां थी। तो वो जो हमारा फ्रेंड था वो उसे कहता है आमिल साहब को कि मौलवी साहब, ये जो लड़की जा रही है ये हमारी पड़ोसन है, मैं इससे शादी करना चाहता हूँ, लेकिन जो है ये लड़की को लिफ्ट नहीं देती। और इस तरह की उसने आपस में जो कि दोस्ताना गपशप होती है शुरू कर दी। और कॉलेज के लड़कों की जो एक मेयार होता है शरारतें करने वाला या इस तरह की आवारा गर्दी की माहौल के साथ, तो उसने भी ऐसी बात करना शुरू कर दी। मौलवी साहब अगर मान तो आपको तब जाऊँ, आपके इल्म को तब मानूँ, इस लड़की को आप मेरा कर दें। उसने कहा अंदर आ जाओ। मैं दुकान के बाहर खड़े थे, मैं भी चला गया, वो भी चला गया। जाकर कहा कि शादी करनी है या फ्लर्ट करना है, पहले चीज़ बात बताओ। कहा जी शादी करनी है। अगर पक्की बात है, पक्की बात है। तो कहता है जी अल्लाह को हाथ नज़र जान के कहते हो कि शादी करोगे। अब ठीक है। हाँ, आमिल साहब ने हाथ बढ़ाया और कहा कि अपना हाथ में दे के वादा करो कि तुम जो है शादी करोगे। जी शादी करूँगा। अगर ठीक है जनाब, प्लान 3-4 गवाह बन गए कि शादी करेगा जनाब, शादी करेंगे जी। कहता है कि कल फिर यहीं खड़े होना, और रोड के और इस गली के दरमियान में कच्ची जगह है, जहाँ पर वो लड़की कदम रखेगी उसके लेफ्ट कदम के नीचे से मिट्टी उठाकर तुमने मुझे देनी है। ठीक है जनाब। वो आगे खड़ा हो गया, मैं भी खड़ा हो गया, और क्या देखा कि जहाँ लड़की ने कदम रखा वो वहाँ से चली गई। उसने वहाँ निशान लगाया, वहाँ से मिट्टी उठाई और आकर के एक कीज़ के अंदर डाल के दे दी आमिल साहब को। अब आमिल साहब ने 7 दिन अमल किया। 7वें दिन उसने कहा था कि फलां दिन को तुम यहीं पर खड़े रहना, लड़की तुम्हारे पास खुद आके तुम्हें सलाम करेगी। हम लोग बड़े मैं तो खैर मैं तो इन चीज़ों पे बिलीव नहीं करता था पहले। मैंने कभी इम्पॉसिबल, ऐसा नहीं होगा, टाइम वेस्ट करेगा जाओगे, अगर नहीं चल जाते हैं, चलेगा जी। कुदरतन हम वहीं पे खड़े थे, तो वो लड़की आई और उसने आ करके कुछ ख़रीदा, परफ्यूम या कुछ अतर से ख़रीदा उस दुकान से, उसी आमिल की दुकान से। और वहाँ पर हम भी खड़े थे। तो वो कहती है एक्सक्यूज़ मी, उस लड़के को कहती है आप हमारे पड़ोस में रहते हैं। तो उसने कहा जी पड़ोस में रहता हूँ। थोड़ा हैरान भी हो गया, मैं भी हैरान हो गया, सब लोग हैरान हो गए यार इसने बुला लिया। हालांकि वो लड़की किसी तरफ देखती भी नहीं थी। उसने कहा कि आप नंबर मुझे दे दें प्लीज़। तो बस इतना क्या, नंबर ले लिया। और नंबर लेने के बाद वो लड़की चली गई, रब्ता इनका हुआ।
تو عامل صاحب نے اسے کہا کہ جو ان نمبر سے باضابطہ ہو پہلے یہ سے جب یہ بات اس طرح کی ہوگی تو کہنا شادی میں کرنا چاہتا ہوں، بس ٹریک کہہ دینا۔ اس نے کہا شادی کرنا چاہتا ہوں، لڑکے نے گھر میں بات کی، امی سے بات کی، رشتہ لے کے گئے، ود ان 2 منتھ ان کی شادی ہو گئی۔ ابھی سے ان کے ماشاءاللہ بچے بھی ہیں، میرے دوست بھی ہیں، انشاءاللہ کبھی موقع ملا تو ان کو میں لائیو لے آؤں گا ان کے اوپر، اس پہ چینل پر بھی۔ تو پاکستان میں انشاءاللہ الحمدللہ اس وقت وہ ایئر فورس میں ہے لڑکا جو ہے، اور اس کی وہ بیوی وہی لڑکی ہے، اور ان کے ماشاءاللہ ابھی بچے بھی ہیں۔ تو یہ یعنی آنکھوں دیکھا اس عملیات کا اثر، میری آنکھوں دیکھا حال ہے، ٹھیک ہے، تو اثر ہوتا ہے، لیکن عملیات 2 ٹائپ کی ہوتی ہیں۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ عملیات حب کے لیے 2 طریقے ہیں، ایک نوری علم کے ذریعے وظائف ہوتے ہیں، یا بعض نوری علم صرف قرآنی یا ان چیزوں تک محدود نہیں ہے، بعض ایسے منتر بھی ہیں جو کہ جائز ہیں، مباح ہیں۔ میں نے آلریڈی لیکچر اپلوڈ کر دیا کہ قرآن و حدیث کی روشنی میں کہ بعض منتر ایسے ہیں جن کو بخاری اور مسلم میں معلوم ہوتا ہے کہ وہ مباح ہوں تو کرنا جائز ہے۔ تو ایسے منتر، ایسے الفاظ پڑھ کے کسی کو دم کرنا یا عمل کرنا جو کہ مباح ہوں، جن میں کوئی شرکی الفاظ نہ ہوں، اسلام کے مخالف الفاظ نہ ہوں، تو بالکل مباح ہے، جائز ہے۔ تو ایسے جناب والا منتر بھی جائز ہے، وہ بھی نوری ہی کی زمر میں آتے ہیں۔ ہاں، اب دوسرا علم ہے وہ جو ہے جسے ہم ناری علم کہتے ہیں، اس میں یہ کچھ ایسے علم ہے جو کہ آگے چل کے شیاطین، عملیات شیاطین یا عملیات سامری کی کتب کے جب میں انٹروڈکشن کرواؤں گا تو ان میں یہ ساری چیزیں آئیں گی کہ سیکس والے عمل، جن کے اندر اوپر ٹائٹل لگا ہوتا ہے یوٹیوب پر، سیکس والا بدکاری والا عمل عورت آپ کے قریب، تو ایسے سارا بکواس ہے، ایسے مسلمانوں پہ عمل کرنا حرام ہے، اور ایسے عملیات جو کسی نوری کتاب کے اندر ہوں اور میاں بیوی کے درمیان میں دہی ڈلوانے کے لیے ایسے عمل کیے جائیں، وہ قرآن کی روح سے حرام ہے، تو ان کے اوپر آلریڈی میں لیکچر اپلوڈ کروا چکا ہوں۔ ہاں، وہ ایک الگ موضوع ہے کہ کوئی عورت شاطر ہو، کوئی تنگ کر رہی ہو یا کوئی اس طرح کو ہو، اسے قابو کرنے کے لیے ایک الگ وہ ایک موضوع ہے۔ اچھا، تو اس وقت میں ناری کی طرف نہیں آؤں گا، یا اتنا کہوں گا خدا را یہ جو لاکھوں عاملین یوٹیوب پر یہ گندگی والے عملیات بتا کر کے ہزاروں لوگوں کو گمراہ کر رہے ہیں، خصوصاً انڈیا کے جو لوگ میرے ساتھ رابطہ کرتے ہیں، آگے پیچھے میں دیکھتا ہوں، ان لوگوں سے کو کہوں گا، اور پھر پاکستان میں بڑے بڑے پیجز چلانے والے لوگ اور بڑے بڑے پیسے ہڑپ کرنے والے لوگ جو ہے، ان سے خدا را بچیں، ان سے میں یہی کہوں گا۔ اور ایک اور بات یاد رکھیں، کہتے ہیں جی اتنے پیسے سینڈ کر دو، ہم اتنے میرے پاس اس وقت میرے دوستوں میں سے لوگ ایسے موجود ہیں جنہوں نے عاملین کو پیسے دیے، انہوں نے نمبر ہی بلاک کر دیے، تو لہٰذا ایسے عاملین سے بچیں جو لوگ پیسے پہلے لیتے ہیں اور کہتے ہیں جی ہم نے سامان لانا ہے جناب، انہیں کہیں آپ کام کریں ہمارا، پھر پیسے بعد میں ہم دے دیں گے۔ تو ہزاروں ایسے لوگ عملیات کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں فیس بک پر جو پیسے کھاتے ہیں، اور ان کا اپنا کام کیا ہے؟ اگر ان سے پوچھ لو کہ نقوش کی کتنی اقسام ہے، اب آپ عوام بھی جاہل ہے نا، جو لوگ جاتے ہیں سب سے بڑے جاہل تو آپ ہیں کہ آپ لوگ جا کر پیسے بھیج دیں گے، آپ لوگ پوچھتے نہیں ہیں بھائی آپ بتائیں، آپ عامل ہیں ذرا بتائیں کہ نقوش کی کتنی قسمیں ہیں، نقش کتنی قسم کا ہوتا ہے، آپ جو عمل ہمارے لیے کریں گے وہ عملیات کن اقسام میں سے ہے، تو نالج ہونا چاہیے نا۔ اب جس بندے کو آگے پتہ ہی نہیں ہے کہ نقش لکھا کیسے جاتا ہے، ایک تویز لکھنے کے 12 طریقے ہیں، اب 12 طریقوں میں سے وہ کس طریقے سے لکھے گا، اس سے پوچھنا چاہیے آپ کو، اس کو خود کو پتہ نہیں ہے، اور آپ وہ کہہ رہا ہے جی مجھے آپ پیسے سینڈ کریں میں آپ کا عمل کروں گا۔ یہ بہت بڑی ظلم ہے۔ وہ چاہے اتنی بڑی بڑی تحریر لکھ رہا ہے اپنی آئی ڈی پر، تو تحریر لکھنا کون سی بڑی بات ہے؟ کتابوں سے دیکھ کر کے تحریر لکھ دو تو بندہ عامل ہو جاتا ہے؟ نہیں، بندر کے ہاتھ میں بندوق پکڑا دی جائے تو سمجھ نہیں کہ وہ فوجی بن جائے گا۔ اصل میں ہوتا یہ ہے کہ ایک بندے کے پاس بندوق ہو، اس کے اندر جو ہے نا وہ گولی بھی ڈلی ہوئی ہو، سامنے دشمن کھڑا ہوا، وہ چلانی نہ آتی ہو تو کیا کرے گا؟ وہ کچھ بھی نہیں کر سکتا۔ تو کتابیں ہمارے ہاں وہ اسلحہ موجود ہے، لیکن چلانے کا طریقہ نہیں پتہ، تو کتابوں سے کیا کر سکتا ہے؟ کوئی کچھ نہیں کر سکتا۔ اس لیے یہ پراپر علم ہے، انشاءاللہ میں آپ کو اس کی ترتیب وائز کلاسز لوں گا، آپ کو بتاؤں گا انشاءاللہ، آگے چل کے آپ کو اس کے بارے میں بہت کچھ علم بھی ہوگا۔ تو حب کے عملیات کیا ہیں، حب کے نوری علم کے اوپر ہمارا اگلا لیکچر ہوگا، ہم آپ کو سمجھائیں گے۔ آپ چینل کو سبسکرائب کر لیں اور آنے والے جو ہے بیل کے آئیکن پر کلک کر لیں، آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ ہم آپ کو سمجھائیں گے کہ عملیات کیا ہوتی ہیں، اور حب کے عمل کرنے کے لیے کون کون سے لوازمات کرنے چاہیے، اور کن کن مراحل میں جائز ہے، کن کن مراحل میں اثر کرے گا اور کن کن میں نہیں کرے گا، پھر انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ سمجھائے گی۔ آپ کی دعا